अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक, खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जनाब। जल्दी से बताइए कि हम किस क्लास में मौजूद हैं। जी हाँ, हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में, और आज उर्दू की क्लास में हमें बहुत सारा काम करना है, लेकिन मज़ेदार काम। ठीक है, और आप समझ गए कि आज क्या काम है हमारे पास? जी, आपको पता है ना कि पिछली क्लास में हमने क्या किया था? जी हाँ, हमने एक नई मश्क शुरू की थी, तख्लीकी लिखाई की, और इस दफ़ा हमें क्या लिखना है? इंटरव्यू लिखना है। बिल्कुल ठीक। तो किसका इंटरव्यू हम लिख रहे थे? अपने स्कूल के चौकीदार का। हमने एक खाका तरतीब दिया था, आप सब ने वो खाका अपनी कॉपीज़ में बनाया? शाबाश, जल्दी से वो कॉपी ओपन कर लीजिए, खाका सामने रखिए। आज पता है हम क्या करेंगे? जी हाँ, आज की क्लास में हम उस खाके की मदद से जुमले बनाएंगे बहुत सारे। ठीक, यानी इंटरव्यू के सवालात और साथ साथ उनके जवाबात भी, लेकिन ये मुमकिना जवाबात होंगे। ठीक है ना, क्योंकि हम इंटरव्यू अभी कर तो नहीं रहे जाके, तो मुमकिना जवाबात हैं कि अच्छा ये जवाब दिया होगा, एक अंदाजे के मुताबिक हम जवाबात लिखते चले जाएंगे। ठीक है, तो आज हमें ये सारा काम कंप्लीट करना है, तो चलें फिर, तैयार हैं? चलिए जी, खाका सामने रखिए ताकि आपको सवालात बनाने में, फिर साथ साथ जवाबात बनाने में भी आसानी होगी। जी, तो फिर हम मिलके देखते हैं कि आज हमने कौन से जुमले बनाए हैं, या कौन से सवालात और कौन से जवाबात लिखे हैं। जनाब, मैंने किस तरह शुरू किया? पहले जाहिर है अब अचानक से तो चौकीदार का इंटरव्यू नहीं शुरू हो सकता ना, उसके लिए कुछ लाइंस तो लिखनी पड़ेंगी कि क्यों मैंने इंटरव्यू किया, कहाँ किया, कुछ तो पता चले हमें इंटरव्यू शुरू करने से पहले। तो मैंने क्या लिखा? मैंने ये लिखा कि स्कूल के चौकीदार पे जब नज़र पड़ती तो दिल करता कि उनसे बात की जाए। तो आज वैन का इंतज़ार करते करते उनका इंटरव्यू ले ही लिया। यानी यहाँ हमें ये समझ में आ गया कि इंटरव्यू किसका हो रहा है? चौकीदार का। ये भी समझ में आ गया कि जगह क्या है? जी हाँ, स्कूल ही है, और वैन का इंतज़ार करते करते मैंने इंटरव्यू ले लिया। यानी पूरी कुछ तफसील जो है ना, वो हमें इन जुमलों से पता चल गई। अब शुरू हो जाएंगे हमारे सवाल जवाब कि मैं क्या सवालात कर सकती हूँ उनसे, और उनके क्या मुमकिन जवाबात हो सकते हैं। तो एक सवाल जो मेरे जहन में आया वो ये कि मैंने उनसे पूछा, और ये सारे सवालात उन्हीं पॉइंट्स पर हैं जो हमने पहले खाके में लिखे थे। एक सवाल जो मेरे जहन में आया कि मैंने उनसे पूछा कि भाई मैं पूछ रही हूँ, क्या आप इस काम से खुश हैं? क्या जवाब दिया होगा? कोई मुमकिन जवाबात हमें सोचने हैं। तो चौकीदार साहब ने क्या जवाब दिया होगा? चौकीदार, जी बिल्कुल, खुश और मुतमईन हूँ। काम कोई भी छोटा बड़ा नहीं होता, मेहनत ज़रूरी है। ऐसे ही जवाब दिया होगा ना, क्योंकि जब वो चौकीदारी का काम कर रहे हैं तो फिर यकीनन अपने काम से खुश भी होंगे, क्योंकि जो शख्सियत मेरे जहन में आई थी ना मेरे स्कूल की चौकीदार की, वो हर वक्त मुस्कुराते रहते थे, यानी वो खुश थे। तो मैंने उसी हिसाब से इनका मुमकिन जवाब लिख लिया। अच्छा, और कौन सा सवाल जहन में आया? जी, और फिर मैंने एक सवाल ये बनाया कि चौकीदारी का काम बहुत जिम्मेदारी का काम है। यानी मैंने उनसे पूछा कि भाई ये काम तो बहुत जिम्मेदारी का काम है, क्या जवाब दिया होगा? मैंने सोचा और फिर जवाब लिखा, चौकीदार, हाँ जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा होती है। इस काम में आप बच्चों का ख्याल रखना, हिफाजत करना, आने जाने वालों पर नज़र रखना। ज़ाहिर है ये सारे काम जो है ये हमारे चौकीदार साहब कर रहे होते हैं। तो उन्होंने यहाँ पे इस तरह का जवाब दिया। अब हम देखते हैं और कौन से सवालात हो सकते हैं। फिर एक सवाल और मेरे जहन में आया। क्या भाई पूछा मैंने? अस्सलाम वालेकुम, आप कब से ये काम कर रहे हैं? ठीक है, ये सवाल भी मेरे जहन में अचानक आया कि मैंने ये भी तो पूछा होगा। तो इसका क्या जवाब दिया? चौकीदार, वालेकुम अस्सलाम, कई साल हो गए, मेरे बाप दादा भी चौकीदारी करते थे। ठीक है, ये जवाब मैंने लिख लिया कि भाई ये सवाल था और इसका ये जवाब दिया होगा उन्होंने। अब और कौन सा सवाल आया मेरे जहन में? फिर मैंने एक सवाल ये लिखा, लोगों का रवैया कैसा होता है आपसे? तो क्या जवाब दिया होगा उन्होंने?
انہوں نے جواب دیا چوکیدار، یعنی چوکیدار صاحب کا جواب ہے یہ۔ کچھ لوگ محبت سے پیش آتے ہیں، عزت کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ہمیں حقیر سمجھتے ہیں۔ ظاہر ہے ایسا تو ہوتا ہوگا، کیونکہ ہر طرح کے لوگوں سے ان کا واسطہ پڑتا ہے۔ کچھ لوگ انہیں بہت عزت دیتے ہوں گے، ان سے اچھے سے بات کرتے ہوں گے، ہنس کے مسکرا کے، لیکن کچھ ان کے ساتھ اچھا بیہیو نہیں کرتے ہوں گے، ان کی عزت نہیں کرتے ہوں گے، انہیں حقیر سمجھتے ہوں گے، انہیں چھوٹا سمجھتے ہوں گے، ایسا ہوتا ہوگا۔ تو میں نے یہ جواب لکھ لیا ان کی طرف سے۔ چلیے اور کون سا سوال میرے ذہن میں آیا؟ کیا آپ نے تعلیم حاصل کی؟ پھر میں نے تعلیم کے بارے میں پوچھا، کیا جواب ملا ہوگا؟ چوکیدار: نہیں، میں تعلیم حاصل نہیں کر سکا اور اس کا مجھے بہت افسوس ہے۔ ٹھیک، مجھے لگا کہ یہ جواب انہوں نے دیا ہوگا، کیونکہ وہ اسکول میں موجود ہیں، دیکھتے ہیں بچوں کو، روز آتے پڑھتے، استاد کو دیکھتے ہیں، تو ان کا بھی دل کرتا ہوگا کہ کاش میں بھی تعلیم حاصل کر لیتا۔ اس حساب سے میں نے یہ جواب لکھ لیا۔ اور کون سا سوال ہم نے بنایا بھائی؟ اور ایک سوال یہ، بچوں کا رویہ کیسا ہوتا ہے آپ کے ساتھ؟ ظاہر ہے ان کا تعلق سب سے زیادہ کس سے پڑتا ہے اسکول میں؟ بچوں سے پڑتا ہے، تو کس طرح رہتے ہیں بچے ان کے ساتھ؟ تو انہوں نے جواب دیا چوکیدار، یعنی ان کا جواب، بچے تو بہت عزت کرتے ہیں میری، یعنی بچے ان کی عزت کرتے ہیں، ان سے اچھا سلوک کرتے ہیں، تبھی تو وہ یہاں پہ موجود ہیں اور یہ کام کر رہے ہیں۔ اچھا جی، اور کون سا سوال؟ پھر میں نے بہت سوچا کہ اور بھی کوئی پوائنٹ لکھا تھا ہم نے خاکے میں۔ پھر ایک پوائنٹ پہ اور میرے نظر پڑی کہ جی ہاں، میں نے یہ بھی تو سوچا تھا کہ میں یہ سوال بھی ان سے کروں گی کہ میں کوئی خواہش، کوئی آرزو، یعنی ان کی خواہش، کوئی آرزو پوچھیں تو کیا جواب دیا انہوں نے؟ چوکیدار: بس یہی خواہش ہے کہ میں تعلیم حاصل نہ کر سکا، لیکن اپنے بچوں کو پڑھا لکھا کر قابل بنا سکوں۔ ٹھیک ہے، ظاہر ہے جب انہوں نے تعلیم حاصل نہیں کی تو انہوں نے سوچا کہ کوئی بات نہیں، میں پڑھ لکھ نہیں سکا، میں تعلیم حاصل نہیں کر سکا، لیکن اپنے بچوں کو ضرور تعلیم بھی دوں گا اور انہیں ایک اچھا پڑھا لکھا کر ایک اچھا انسان بناؤں گا۔ تو اس طرح سے میں نے یہ تمام سوالات سوچے کہ یہ سوال ہم چوکیدار صاحب سے کریں گے، اور پھر کیا جواب دیا ہوگا ان کا تو ہم نے وہ جوابات بھی لکھ لیے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ آج آپ نے دیکھا کہ ہم نے صرف سوال جواب بنائے ہیں، ان میں کوئی ترتیب نہیں ہے ابھی کہ یہ سوال پہلا ہونا چاہیے، پھر یہ ہونا چاہیے، پھر یہ۔ اب یہ ترتیب آپ نے سوچنی ہے کہ آپ کون سا سوال پہلے پوچھیں گے، پھر دوسرے نمبر پہ کون سا آئے گا، پھر تیسرے پہ کون سا آئے گا، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد آپ نے جو ترتیب سوچی ہے وہ ترتیب آپ اپنی ٹیچر کو ایک وائس ریکارڈنگ میں بھیجیں گے، ٹھیک؟ اور پھر انشاءاللہ اس سے آگے کا کام، یعنی جو ترتیب میں نے سوچی ہے وہ میں آپ سے شیئر کروں گی اگلی کلاس میں، ٹھیک ہے؟ تو پھر آج کے لیے دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔